अपना गम था गवाही तेरी होती थी, देख कायम रहे इस गवाही पे हम, किसको शिकवा है दर शौक से सिलसिले हिज्र की अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फर्रुख सुहेल गोइंदी। हमारे प्रोग्राम की आज का मौजू है 5 जुलाई 1977 को नाफिज होने वाले मार्शल लॉ, उसका पस मंजर और पेश मंजर। नाज़रीन, 7 जनवरी 1977 को वजीर आजम पाकिस्तान जनाब जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान में आम इंतखाबात का ऐलान किया। इस ऐलान के साथ ही उस वक्त की अपोजिशन 9 जमातों पर मुश्तमिल एक इत्तेहाद तश्कील दिया, जिसका नाम पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद रखा गया। जनवरी से 7 मार्च तक पाकिस्तान में भरपूर इंतखाबी मुहिम हुई और 7 मार्च को होने वाले इंतखाबात में 200 नशिस्तों पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 200 ही उम्मीदवार नामजद किए, जबकि पाकिस्तान नेशनल अलायंस ने 169 उम्मीदवार नामजद किए। बलूचिस्तान में पाकिस्तान नेशनल अलायंस ने मिलिट्री ऑपरेशन के हवाले से बाइकआउट किया और इस तरह होने वाले इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वाज़ेह अक्सरियत की, जबकि पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद ने 36 कौमी असम्बली की सीटें जीती। इन इंतखाबी नताइज के बाद पाकिस्तान नेशनल अलायंस ने 7 मार्च के बाद 10 मार्च को सूबाई असम्बली के इंतखाबात का बाइकआउट किया और इंतखाबी नताइज को मानने से इंकार किया और उसके बाद एहतजाज का एक सिलसिला चला और इस एहतजाजी मुजाहरों में पूरे मुल्क ने एक शिद्दत इख्तियार की। जून 3 को पीएनए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हुए और 3 जुलाई तक ये मुज़ाकरात तकरीबन 13-14 इसके राउंड्स हुए। उस वक्त की मुज़ाकराती टीम में जो लोग शामिल थे, आज हमारे पास दोनों तरफ से एक एक उन हवाले से मुज़ाकराती टीम के अरकान शामिल हैं और हमारे पास जो मौजूद मेहमानान गिरामी हैं जनाब अब्दुल हफीज पीरजादा, जुल्फिकार अली भुट्टो की काबीना के वजीर थे और उस 3 रुकनी मुज़ाकराती टीम में शामिल थे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत की तरफ से मुज़ाकरात करती थी। इसी तरह जनाब प्रोफेसर गफूर अहमद जो पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद के सेक्रेटरी जनरल और उस वक्त जमात इस्लामी के नायब अमीर थे, उस 3 रुकनी मुज़ाकराती टीम में शामिल होते थे जो पीएनए की तरफ से शामिल मुज़ाकरात करती थी। हमारे तीसरे मौजूद मेहमान जनाब प्रोफेसर एमडी खान हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है। पाकिस्तान की सियासत और तारीख पर इनकी गहरी ग्रिप है। जनाब पीरजादा साहब, 3 जुलाई को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएनए ने आखिरी मुज़ाकरात का राउंड किया। मुफ्ती महमूद साहब ने जुल्फिकार अली भुट्टो साहब को फोन किया कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, आप अपनी टीम को तैयार करें और कहा जाता है कि वो एक माहदे पर पहुंच चुके थे और उसके बाद 4 जुलाई को कैबिनेट ने मीटिंग की जुल्फिकार अली भुट्टो की सदारत में और 4 जुलाई की रात को 2 बजे मिलिट्री ऑपरेशन हुआ। ऐसी क्या सूरत हाल थी कि मुज़ाकरात की कामयाबी के बाद फौज ने समझा कि या ज़ियाउल हक ने समझा कि मार्शल लॉ नाफिज किया जाए? मैं जहां तक मेरा इल्म है कि फौज ने तकरीबन 25 जून को ये फैसला कर लिया था कि उन्होंने मूव इन करना है और टेक ओवर करना है, कतई फैसला किया था। उनकी ये राय थी कि ये मुज़ाकरात जो है वो नाकाम होंगे और उसके बाद कशीदगी की वजह से उनको इंटरवीन करना पड़ेगा, जिसके इंडिकेशंस 15 मई से आ रहे थे। लेकिन बुनियादी तौर पर जितने भी उसूली पॉइंट्स थे या दूसरे पॉइंट्स थे, हमारी टीम और कौमी इत्तेहाद की टीम के दरमियान, जिसके प्रोफेसर साहब भी रुकन थे, 3 रुकनी टीम में थी, ये 4 जुलाई से 2-3 दिन कबल ये मामला तय पा चुका था भारत की तरफ से। नहीं मुज़ाकरात और एक दिन वो भी आया 1 जुलाई को, शायद 1 जुलाई के मुबारकबाद भी दी और सुबह को 3 बजे तक, 4 बजे तक या 5 बजे तक मुज़ाकरात चलते रहे। 13.5 घंटे के मुज़ाकरात हुए और एक बच्चे की पैदाइश हुई जिसका नाम कामयाब मुज़ाकरात खान रखा गया। जी। तो प्रोफेसर साहब के पास भी एक ड्राफ्ट था, जो मेरे पास भी ड्राफ्ट था। हम एक दूसरे के सामने बैठते थे, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब और फिर वो मौलाना कौसर नियाजी, उधर से मौलाना मुफ्ती महमूद और नवाज़ुद्दीन नसरुल्लाह खान। तो बुनियादी बातें तो तय हो चुकी थी और इनिशियल भी हमने किए थे जी। और जिसका सबूत ये है कि 14 जुलाई 1977 को जनरल ज़ियाउल हक साहब ने जो टेलीविजन कॉन्फ्रेंस किया, टेलीवाइज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया,
اس میں انہوں نے کہا کہ آپریشن فیئر پلے کے تحت جو میں انتخابات کرواؤں گا وہ عین اس معاہدے کے مطابق میں کرواؤں گا جو پاکستان پیپلز پارٹی اور قومی اتحاد کے درمیان جو اکتوبر 70 میں طے تھے. نہیں جی یہ جولائی پہلے میں جو طے ہو چکا تھا. جی اچھا. اب اس دن ہی شاید اس پر دستخط ہو جاتے ہیں جولائی کی پہلی یا دوسری تاریخ. تو مولانا صاحب بھی تیار تھے اور دستخط کی دیر تھی. بھٹو صاحب نے اس وقت یہ کہا کہ آپ کی 9 جماعتیں ہیں, کچھ جماعتوں کو کچھ ریزرویشن ہو سکتے ہیں, آپ اگر ان کو کنسلٹ کرنا چاہیں تو یہ ایک ڈیموکریٹک طریقہ ہے. جی. آپ مہربانی سے ان کو کنسلٹ کر کے ہمیں بتا دیجیے اور پھر یہ معاملہ طے ہے. دوسرے دن پھر مولانا مفتی محمود صاحب کی طرف سے کچھ مزید پوائنٹس ریز کیے گئے, اضافہ کیا گیا, جس پر کابینہ میں بھی بات چیت ہوتی رہی اور 1-2 دن اس میں ضائع ہو گئے. 4 تاریخ کو وہی تھا امریکن یوم آزادی کا دن بھی تھا. اس وقت ہم گئے ہوئے تھے امریکن ایمبیسی میں, بھٹو صاحب بھی تھے, ضیاء الحق صاحب بھی تھے. تو اس کے بعد آ کر شام کو ہم ملے ہیں 4 تاریخ کی شام کو. کابینہ کے مختصر اجلاس کے بعد بھٹو صاحب نے مجھے کہا کہ کیا خیال ہے. میں نے کہا جی یہ پوائنٹ جو ہے ان میں کچھ بھی نہیں ہے اور ان کو قبول کر لیا جائے. کابینہ نے اجازت دے دی. اس کے بعد مجھے کہا کہ میرے ساتھ واک کر کے چلیے, گھر تک چلتے ہیں. کافی دیر ہو چکی تھی شام. گھر پہنچے تو کہا کہ غلام مصطفیٰ جتوئی کہاں ہیں, ممتاز علی بھٹو کہاں ہیں, وہ کابینہ کے بعد چلے جا چکے تو ان کو بلا لیجئے. مجھے کہا کہ کیا خیال ہے. میں نے کہا مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے, کل صبح کو ہم یہ قبول کر لیتے ہیں. یعنی 5 جولائی کو, یعنی 5 جولائی کی صبح کو, یہ 4 کو, یہ رات کو کوئی کانفرنس بھی کی اس کے بعد کیبنٹ کی میٹنگ کے بعد. کیبنٹ کی میٹنگ کے بعد گھنٹہ بھر میرے ساتھ بیٹھے رہے. میں نے ان کو سمجھایا کہ ان پوائنٹس میں کیا ہے اور مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, یہ ہم طے کر لیتے ہیں. تو انہوں نے پھر جتوئی صاحب کو بھی بلوایا اور ممتاز علی بھٹو صاحب کو بھی بلوایا, جو چلے گئے تھے. ایک ویسٹریج میں تھے, ایک اسلام آباد میں تھے. تو ان کے آنے میں دیر ہوئی. پھر کہا کہ حفیظ کی یہ رائے ہے کہ ہمیں یہ باتیں مان لینی چاہیے اور کل صبح کو اس پر دستخط ہو جانے چاہیے معاہدے پر. اس کے بعد انہوں نے کھوجا صاحب سے ان کو کہا کہ بھائی پریس کانفرنس بلائے. پریس کو بلایا گیا کوئی تقریباً رات کو 12 بجے. جی. انہوں نے اناؤنس کیا کہ میں نے اپنی طرف سے اجازت دے دی ہے. میرے لیے کہا عبدالحفیظ پیرزادہ صاحب کو کہ وہ پروفیسر غفور صاحب کو کانٹیکٹ کریں اور کل ان کی یہ باتیں تسلیم کر کے معاہدے پر یہ دستخط کر لیں. یہ کوئی 12-12:30 بجے کے قریب ختم ہوئی پریس کانفرنس. پھر کہا کہ چلے چل کے کھانا کھاتے ہیں. کھانا کھا کے 1:10 پر میں اور ممتاز علی خان بھٹو اسلام آباد کی طرف ڈرائیو کر کے گئے اور جتوئی صاحب ویسٹریج چلے گئے اپنے گھر میں جہاں پہ وہ رہتے تھے. 2:10 پر میں, جیسے میری عادت تھی, میں جلدی سے جا کے کپڑے اوپر سے بدل کے شلوار قمیض پہن کے بغیر چپل کے آ کے دفتر میں بیٹھتا تھا. کوئی ارجنٹ تو بات تو نہیں, کوئی انٹیلیجنس رپورٹ وغیرہ تو نہیں ہے. وہ بیٹھا تھا. 2:10 پر دروازے ٹوٹنے کی آواز آئی اور فوج کا دستہ سنگینوں کے ساتھ اندر آ گیا اور آ کر اریسٹ کر لیا. اس سے پہلے انہوں نے پولیس کو ڈسارم کیا تھا. باہر جو گارڈ تھا, نوکر میرے بیٹھے تو انہوں نے ریزسٹ کیا تو ان کو مارا تھا اور پھر دروازہ توڑا اور میں دفتر میں بیٹھا تھا. پہلے تو میں نے دروازہ بند کرنے کی کوشش کی تو پھر کوئی کرنل صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ جناب ہمارے احکامات صرف آپ کو گرفتار کرنے کے ہیں, اس لیے مہربانی سے ریزسٹنس نہ کریں. تو میں نے دروازہ کھولا. پھر انہوں نے اریسٹ کیا. اس کے بعد آپ کو سہالہ ریسٹ ہاؤس لے گئے؟ نہیں, اس کے بعد یہ کہا کہ آپ اوپر جانا پسند کریں گے. میں جانے لگا کپڑے وغیرہ بدلنے کے لیے تو ساتھ آئے. میں نے کہا نہیں, میرے بچے اکیلے آپ اوپر نہیں آ سکتے. اس طرح سے چلے. پھر مجھے کہا کہ مولانا کوثر نیازی صاحب کا گھر ہمیں پتہ نہیں ہے. ان کے گھر میں ان کو لے گیا, ان کو اریسٹ کیا. ممتاز علی بھٹو صاحب کو اریسٹ کر کے لا رہے تھے. پھر بیچ میں 0 پوائنٹ پر کوئی آدھا گھنٹہ کھڑا کیا. ہم نے سمجھا کہ اب کام تمام ہو رہا ہے. جس طرح سے ہوئے پھر ہم پہنچے چکلالہ پہنچے اور جیسے ہی چائے شائے پلائی اور اس میں دیکھا کہ سکا خان صاحب بھی تھے اور غلام مصطفیٰ خر صاحب کو بھی لے آئے. غلام حسین بھی تھے, وہ بعد میں آئے. وہ اور شیخ رشید صاحب, ان کو بعد میں اریسٹ کیا. جیسے ہی صبح ہوئی اور روشنی ہوئی تو ہم انمیرڈ آفیسرز کوارٹرز میں ایک طرف تھے چکلالہ بیس پر, اور رستے کے سامنے یہ حضرات بیٹھے تھے. ان کو بھی اریسٹ کر کے لائے تھے. اور یہ تھے ایئر مارشل اسکر خان تھے, پیر صاحب پگارا تھے,
मौलाना शाह अहमद नूरई मरहूम थे, तो ये दूसरी तरफ, तो ये इस तरह से अरेस्ट करके हमें ले आए। प्रोफेसर साहब, जब इन मुज़ाकरात का जिक्र किया, जो आखिरी राउंड था जो 13.5 घंटे का था, उसके बाद आप कर्नल तसद्दुक़ हुसैन साहब जो तहरीक इस्तिक़लाल के लीडर थे वहां गए और आपने कहा कि हम मुआहदे के करीब पहुंच चुके हैं। तो कहा जाता है कि वहां पर कुछ आपकी पीएनए में ऐसी लीडरशिप थी जो इन कामयाब मुज़ाकरात पर काफी नाउमीद थी और वो गुस्से में आ गए, ऐसा कोई वाक़या हुआ? तो सुहैल साहब इस तरह वही बात बताई है अब्दुल साहब ने। मैं थोड़ा सा आपने कहा था पसंदर भी बताया, मैं वापस अर्ज करूंगा आपसे कि ये असेंबली 70 के इंतखाब के बाद अगस्त 72 में शुरू हुई थी। बिल्कुल ठीक। और 5 साल पूरे होते थे अगस्त 77 में, यानी भुट्टो साहब 77 अगस्त 77 तक हुकूमत कर सकते थे, और क्योंकि इमरजेंसी थी तो 1 साल एक्सटेंड भी कर सकते थे। लेकिन भुट्टो साहब को यह ख्याल हुआ कि ये बेहतरीन मौका है इंतखाबात कराने का। वजह उसकी यह है कि उस पर यूडीएफ था, मुत्तहिदा जमहूरी बहार, उसमें टूट फूट हो गई थी। शाह अहमद नूरानी साहब की पार्टी थी जेयूपी, हमने फैसला किया था कि हम ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे। उन्होंने इंतखाबात में हिस्सा लिया और उससे अलहदा हो गए। फिर तहरीक इस्तिक़लाल शामिल की तो असगर साहब बहुत खराब, बहुत सख्त तनकीद करते थे महाज के ऊपर। तो भुट्टो साहब को ख्याल हुआ कि इस वक्त इनका इरादा बिखर रहा है। और फिर एक बात ये थी कि आज़ाद कश्मीर में उनको बहुत बड़ी कामयाबी हुई थी इलेक्शन में पीपल्स पार्टी को, और ज़िमनी इंतखाबात में बहुत कामयाबी हुई थी। तो उनका ख्याल ये था कि बेहतरीन मौका है। ख्वाहिश उनकी ये थी कि कौमी असम्बली में 2 तहरीक मिल जाए और चारों सूबों में उनकी हुकूमत बने। तो जैसे पीर साहब ने फरमाया है कि 7 जुलाई को उन्होंने कौमी असम्बली में ऐलान किया कि मैं 10 तारीख को कौमी असम्बली तोड़ दूंगा, 7 जनवरी को, 7 जनवरी को, और 10 जनवरी को 13 जनवरी को सूबाई असम्बली तोड़ दूंगा। तो ऐसे ही हुआ। लेकिन उनको ये ख्याल नहीं था कि ये महाज जो दोबारा बन सकता है। 10 जनवरी को वो महाज था जिसमें 5 पार्टी, यूडीएफ 9 पार्टियों का इत्तेहाद बन गया पीएनए के नाम। 21 जनवरी को बना वो शायद, नहीं 10 जनवरी को कौमी इत्तेहाद 10 जनवरी को बन गया। 10 जनवरी को बन गया। और उस जनवरी में वो गोया 9 पार्टियां आ गई। इन 9 पार्टियों ने अपनी मुहिम चलाई, इंतखाबी मुहिम। और मैं समझता हूँ कि बहुत जबरदस्त मुहिम चली, हमें बड़ी पिजराई मिली, बहुत बड़े बड़े जलसे और जुलूस होते थे। और गालिबन ये ख्याल होता था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कारकर्दगी से लोग बहुत खुश नहीं है। लेकिन हमें यह ख्याल था कि वो ज़ाहिर है जीतेंगे यही, ऐसा नहीं कि पाकिस्तान नेशनल अलायंस जो मिल जाए। इंतखाबात हुए और जो 7 मार्च के इंतखाब हुए हैं कौमी असम्बली के इंतखाबात हुए, उसमें जैसा आपने खुद फरमाया कि 200 में से 155 सीटें मिल गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिली और 36 में नहीं पीएनए को। तो ये नशिस्तें बहुत कम थी। मैं कराची में राउंड पर था इंतखाब के बाद, जब मेरा ऐलान हुआ कि ये इंतखाब में कामयाब हो गए, तो मैंने वहाँ एक कार्डर मीटिंग की। मैंने कहा मैं इसको कबूल नहीं करता, इसलिए पीएनए के लोग हारे गए, वो हारे हुए नहीं है, ये इंतखाब फेयर नहीं है। तो जब पीएनए की मीटिंग हुई, उन्होंने ये फैसला किया कि हम जो कौमी असम्बली सूबाई असम्बली के इंतखाबात उसमें हिस्सा नहीं लेंगे। तो सूबाई असम्बली के इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हिस्सा लिया, टर्न आउट बहुत कम था, चारों सूबों में इनकी हुकूमत बन गई। अब सवाल यह था कि भुट्टो साहब जाहिर है मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बन गए, अक्सरी पार्टी थी, 155 थी उनके पास, लेकिन उनको एहसास नहीं था कितनी बड़ी तहरीक चल सकती है। पीएनए की बहुत जबरदस्त तहरीक चली, वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ नहीं थी, ना भुट्टो साहब के खिलाफ थी। वो तहरीक इस काम के लिए थी कि दोबारा इंतखाबात कराइए, ये इंतखाबात खैर नहीं हुए हैं। चुनांचे ये तहरीक चली और मेरा ख्याल ये है कि पीरा साहब को याद दिलाऊंगा कि 1 अप्रैल को फौज के चारों अफसरान ने, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ कमेटी और तीनों सरबराहान ने ये बयान दिया, अखबार में ये बयान दिया कि पूरी फौज पीपल्स पार्टी के साथ है, हम उनकी पुष्ट पर है पूरी। अब मैं कहता हूँ ये तो सियासत से मुलमस होना है ना, कोई जरूरत नहीं इस बात की नहीं थी। कोई इस बात का इजहार करते कि जो पाकिस्तान आर्मी है वो भुट्टो साहब के साथ है। जाहिर है भुट्टो साहब मुल्क के अगर वज़ीर आज़म थे तो उनके साथ होनी चाहिए था, लेकिन ये बयान उनका ये बताने के लिए कि इनका कोई मसला नहीं है, हम इनकी तहरीक खत्म हो जाएगी। लेकिन तहरीक चलती रही। चुनाचे भुट्टो साहब क्योंकि स्टेट्समैन थे, सियासतदान थे, उन्होंने 3 जून से मुज़ाकरात हमारे शुरू हुए। 15 जून को मुज़ाकरात हमारे मुकम्मल हो गए। भुट्टो जब पीरा साहब जाहिर करेंगे 15 जून को 15 जून को ऑलमोस्ट 12-15 चलिए वो कोई भी तारीख हो सकता है, वो मुकम्मल हो गए। और उसमें मैंने ये कहा उनसे कि आप ये मुकम्मल हो गए, आप साइन कर दीजिए इसके ऊपर। उन्होंने कहा मैं बहुत थक गया हूँ, मैं लाड़काना जाना चाहता हूँ। मैंने बड़ी खुशामद की कि आप लाड़काना बाद में चले जाएं, 1 आध दिन शायद आए, साइन कर दें इसको। मैंने कहा नहीं बहुत थक गया हूँ।
चुनाव उन्होंने कौमी असम्बली का आपको एड्रेस किया और उसमें उन्होंने कहा कि जी मैं सऊदी अरब के और लीबिया के और ईरान के दौरे पर जा रहा हूँ, और दौरे पर चले गए 18 तारीख को। उनका ख्याल गालिबन फिर ये था कि उनकी अदम मौजूदगी, या उनको ये एश्योरेंस दिलाई गई थी आर्मी की तरफ से या किसी की तरफ से कि हम उनके पूरी मुहिम इसको हम चल देंगे, लेकिन वो मुहिम बढ़ती चली गई। भुट्टो साहब 22 को जब वापस आए तो दोबारा हमें मुज़ाकरा शुरू करना पड़े। 22 जून से हमारे दोबारा मुज़ाकरा शुरू हुए, जैसे पीरा साहब ने कहा है कि 1 जुलाई को, मैं आपको याद दिलाऊंगा, 1 जुलाई को भी सुबह को आर्मी के 4 अफसरान आए। हम कमरे में बैठे हुए थे, भुट्टो साहब ने हमसे कहा कि जी ये चारों आदमी कमरे में बैठे आपसे बात करना चाहते हैं। मुफ्ती साहब ने कहा हम तो इससे बात करना नहीं चाहते हैं, जो बात करते हैं वो आपसे बात करें, हमें आप बता देंगे कि नहीं मेरे पास दबाव है, वो आपसे बात करना चाहते हैं। ठीक है आप बुला लीजिए, हम बात नहीं करेंगे, वो खुद बात कर लें। चुनाचे ज़ियाउल हक साहब आए और वही चेयरमैन जॉइंट चर्चा कमेटी और तीनों दूसरे भी सरबराह आए, और फिर ज़ियाउल हक साहब ने ब्रीफिंग की। मेरे ख्याल है कि बहुत बड़ा मकाला उनके पास था, तवील उन्होंने ब्रीफिंग की। उसका महासल यह था, अव्वल उनकी बात यह थी कि आप ये मुतालबा न करें कि बलूचिस्तान से फौज बुला ली जाए। वो इंसिस्ट करते थे, हालांकि हमने इंसिस्ट नहीं किया था, ये तो याद होगा कि हमने इसे विड्रॉ कर लिया था। हमने कहा ठीक है हम नहीं आपसे इंसिस्ट करते, तो हमारी जो भी आइंदा हुकूमत। लेकिन भुट्टो साहब ने यह भी कहा था कि मैं शेरबाज मज़ारी और बेगम नसीम वली खां को अलहदगी में मिलना चाहता हूं और उनको कॉन्फिडेंस में साथ लेना चाहता हूं। मैं आपकी मीटिंग की बात कर रहा हूँ। मीटिंग में जब बात हुई है तो जो उन्होंने ब्रीफिंग दी है, उन्होंने पहली बात ये की कि आप ये मुतालबा न करें कि बलूचिस्तान से आगे बुलाई जाए। दूसरा मुतालबा ये न करें कि जो अब बगावत का केस चल रहा है हैदराबाद लैब के लीडरों के खिलाफ, आप ये न कहें कि इसे खुसूसी अदालत से आम अदालत में ले जाया जाए। तो ये भी हमने बात मान ली थी। लेकिन आप बताइए कि ये बात तो भुट्टो साहब समझना चाहिए था उन्हें कि इनके अज़ाइम क्या है, चाहते क्या है। ये मैं आप बात कर रहा हूँ 1 जुलाई की। फिर 1 जुलाई की शाम को हमारी मीटिंग हुई है, जिसमें पीरा साहब ने कहा है कि 13 घंटे जारी रही, 13.5 शाम से लेकर हमने नमाज फजर जो है वह ईवान वज़ीर-ए-आज़म ने अदा की है अपनी। फिर मैंने और कौसर न्याजी साहब ब्रीफिंग करते थे प्रेस की, हम ब्रीफिंग में हम ये कहा कि हम सारे निकात हमारे तय हो गए हैं, कोई हमारे दरमियान आपस का इख्तलाफ नहीं है और जल्द इसके ऊपर दस्तखत हो जाएंगे। 1 जुलाई को ये पूरा मैसेज गया, लेकिन बाद में फिर मीटिंग हुई है। मुझे लेकिन जब आप ये मीटिंग के बाद गए कर्नल तसद्दुक हुसैन साहब के घर, मैंने बताया आपको कि हमारी पार्टी ने मैंने कहा था ना, मैंने मार्शल असर खान जो उनसे मुतफिक नहीं थे इन मुज़ाकरात की कामयाबी से। बताता हूँ कि हमारी पार्टी में 2 पार्टियां थी जो मुज़ाकरात नहीं चाहती थी। एक खुद तरीके इस्तेक़लाल कहते हैं और एनडीपी। असगर खान से मेरी बात हुई जो आपने बताया। असगर खान ने कहा, मैंने कहा भाई आप क्या कहते हैं? उन्होंने कहा जी मैं पर्सनल गारंटी देता हूँ कि फौज 90 दिन में इंतखाब करा देगी। मैंने कहा आपके पास अथॉरिटी क्या है जी, किस बुनियाद के ऊपर आप गारंटी दे रहे हो? और एक बेगम नसीम वली चाहती थी कि मुज़ाकरात हो, इसलिए कि उनके खामिन जेल में थे और गालिबा उनसे कहा गया था, फौज ने कहा था मार्शल लगे तो इनको हम रिहा कर देंगे। तो ये 2 पार्टियां थी। लेकिन जो हमारी मीटिंग हुई है सरदार कयूम साहब के मकान पर हुई है 4 तारीख को, जिसका तस्करा किया पीरा साहब ने, वो मीटिंग भी रात देर तक चलती रही, मेरे ख्याल रात 1 बजे तक चली है। उसमें इनकी बात नहीं मानी गई। तमाम पार्टियों ने यह बात तय की कि नहीं हम मुज़ाकरात कामयाब करेंगे, माशाअल्लाह लगने की कोई जरूरत नहीं है, मुज़ाकरात होना चाहिए, उन्हीं कामयाब बनाना चाहिए। और मैं 4 तारीख की रात को आया हूँ घर पर, जिस तरह इनके घर में फौज दाखिल हो गई, हमारे भी दौरा खुलकर आ गई और संगीन तार के बैठ के गए आप जी। प्रोफेसर साहब आप सियासत में बड़े सीनियर हैं और आज तक पीपल्स पार्टी में हैं और पाकिस्तान की सियासत में अमली तौर पर भी हिस्सा है आपका और इंटेलेक्चुअल भी आपकी बड़ी ग्रिप है। कहते हैं कि पीएनए की जो मूवमेंट थी इसको कोई गैर मुल्की सपोर्ट थी। मेरा ख्याल यह है कि हमारे सीनियर्स ने आपको इस पस मंजर से आगाह किया है और कुछ चीजें खुद इस गुफ्तगू के दौरान क्रॉप अप होकर सामने आती हैं, जिसे तारीख के एक तालिबी की हैसियत से और पोलिटिकल एक्टिविस्ट की हैसियत से मैं जरा डिफरेंटली देखता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो जिस पाए की सियासी शख्सियत थे, एक बैरूनी क़ुव्वत ये नहीं चाहती थी कि वो इस रीजन के ऊपर पोलिटिकल इन्फ्लुएंस उनका कायम हो। और जब ये बात मैं कहता हूं तो इन कंटेंशन ऑफ दैट, इन सपोर्ट ऑफ दैट इज, आप हेनरी किसिंगर की उस वार्निंग को नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं जिसमें इबरतनाक तारीखी अंजाम से हमकिनार होने का इंदिया दिया गया था। और खुद राजा बाग के अंदर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो पढ़ के खत सुनाया था आवाम के साथ, स्पेंस का जो फॉरेन मिनिस्टर, और फिर इसके अलावा जो उन्होंने लास्ट नेशनल असेंबली को एड्रेस किया है, तो इन सारी चीजों को असेंबल करके अगर आप देखें
تو تاریخ کے ایک طالب علم کی حیثیت سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ موومنٹ اور یہ جو صورتحال جو پولرائزیشن ڈی اسٹیبلائز کیا تھا وہ آئسولیشن میں نہیں تھا. یہ پہلے سے ایک ذہنی طور پر صورتحال کو آمادہ کیا گیا تھا اور جنرل مشرف پہلے سے اس بات کا فیصلہ جنرل ضیاء الحق پہلے سے اس بات کا فیصلہ کر چکے تھے کہ پی این اے کے درمیان جب بالکل مذاکرات اپنے کامیابی کے انتہائی مرحلے میں داخل ہو گئے. خود غفور صاحب تشریف رکھتے ہیں, فیضا صاحب تشریف رکھتے ہیں, انہوں نے خود اس بات کا اندیہ دیا ہے کہ مذاکرات ہمکنار ہو گئے تھے کامیابی سے, اور نوابزادہ نصر اللہ خان از آن دا ریکارڈ کہ مارننگ میں ہم سائن کرنے کے لیے جا رہے تھے 5 جولائی کو. 5 جولائی. تو اس کے معنی یہ ہے کہ جب یہ اس بات کا پورا اندازہ ہو گیا کہ اب پی این اے اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو کانفرنٹریشن کریٹ کیا تھا وہ ریزالو ہو گیا ہے اور نارملسی باہر آئے گی, انتخابات ہوں گے, تو اسے اپسٹ کیا گیا. تو میرا اندیہ تو یہ ہے, میرا آبزرویشن یا جو ویژن ہے وہ یہ بتاتا ہے یہ سب پہلے سے تیار تھا. ذوالفقار علی بھٹو کو اس ریجن سے ایلیمنیٹ کرنا تھا. انہیں پہلے وارن کر دیا گیا تھا کہ آیا آپ اپنی نیوکلیر پالیسی کو ڈراپ کریں یا انتخابات کو مؤخر کریں اور بات کریں. تو اس سے سارا میرے خیال ہے تاریخ نے اس پر اب ورڈکٹ بھی دے دی ہے کہ ایک کانسپریسی واز بہائنڈ اینڈ وچ لیڈ دا سچویشن ٹو دا پولرائزیشن اور الٹیمیٹلی میٹ آؤٹ ان دا ریزلٹ. فیضا صاحب, آپ اس وقت کیبنٹ میں تھے. ایک منٹ کا مجھے اجازت دیں. ارشاد. میں آپ سے عرض کروں گا کہ پیر صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں. 1 جولائی کے جو ہمارے مذاکرات ہوئے ہیں جو بہت طویل ہوئے تھے, اس میں میں نے بڑی خوشامد کی کہ آپ سائن کر دیں اس پر. ورنہ میری الفاظ تھے کہ مجھے ڈر ہے کہ مجھ میں مارشل لا لگ سکتا ہے. ماڈریٹ رول تھا آپ کا. میں نے کہا کہ مارشل لا لگ سکتا ہے. تو مجھے اس بات پر بڑی حیرت ہے کہ خود بھٹو صاحب بھی یہ بات دیکھ رہے تھے کہ آدمی کا رول کیا ہے. 1 اپریل کا ان کا بیان, پھر اپریل کا, پھر جولائی میں ہمارے پاس آنا, ان سے باتیں کرنا, یہ سب باتیں دکھاتی تھی کہ ملک میں ہو کیا رہا ہے اور ساری تیاریاں ہو رہی. ماشاء اللہ پورا روڈ میپ تیار تھا ان کا. تو بھٹو صاحب اگر سائن کر دیتے 1 اپریل کو ماشاء اللہ نہیں ہوتا. پھر ملٹری انٹرونشن نہ ہوتی, 1 جولائی نہ ہوتی. اب یہ اس کا پس منظر جو ہے وہ مجھے بیان کرنا پڑے گا. جی ضرور. کیونکہ میں کابینہ میں تھا اور ایک سینئر وزیر تھا اس وقت, اور مجھے کچھ زیادہ علم ہے. یہ ایک کتاب نکلی ہے ابھی حال ہی میں جس کا نام ہے مارچز ٹو فالی, یعنی کیسے قومیں جانتے ہوئے کہ تباہی کی طرف جاتی ہیں پھر بھی جاتی ہیں. اس میں ہومر کا ایلیاد ہے جس کو ٹرائے کہتے ہیں. ٹرائے کی ہسٹری ہے. امریکنز کا ویتنام میں جانا کہ پتہ تھا ان کو, رشنز کا افغانستان میں آنا. تو یہ ہے مارچز آف فالی. اب غفور صاحب بیٹھے ہیں, شکر ہے کہ ہم 2 صرف زندہ ہیں, ابھی تک ہیں زندہ تاریخ لکھنے کے لیے. اور اس میں ہم نے کبھی بھی نہ نوابزادہ نصر اللہ صاحب نے کبھی اس میں کوئی غلط بات پائی تھی نہ انہوں نے. ہسٹری ہے نا, ہسٹری کو تو آپ نہیں کر سکتے ہیں کبھی بھی, فیکچوئل چیز ہے. جناب یہ بات یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک آپشن تھا کہ ہم الیکشنز کو اگست 77 نہیں, اگست 78 تک ملتوی کر سکتے تھے جیسے انہوں نے کہا. اور مجھے یاد ہے کہ انہوں نے مجھے کہا کہ کیوں بھٹو صاحب جلدی کر رہے ہیں الیکشنز کی, آپ ریزولوشن موو کیجئے اسمبلی میں, ہم بھی تائید کریں گے اس کی کہ 1 سال کے لیے بھلے آپ مدت بڑھا دیجیے. بیٹھے ہیں یہ سامنے پہ. بھٹو صاحب کو یہ کہا گیا, ان کے بڑے قریبی رفیق نے, رفیع رضا نے, جی, انہوں نے اپنے کتاب میں اپنے ایفیڈیوٹ میں بھی بھٹو صاحب نے کہا ہے اور میں نے بھی کئی مرتبہ کہا ہے, ان کو یہ کہا گیا کہ جناب اگست 1978 میں اقتصادی حالات اس ملک کے اتنے خراب ہو چکے ہوں گے کہ آپ الیکشنز ہار جائیں گے, اس لیے آپ وقت سے پہلے الیکشنز کریں. ایک تو یہ بات. مجھے بلایا گیا الیکشن کمیشن میں, ان کے انتخابی نشان پر وہ بحث ہو رہی تھی. ہم نے کہا کہ دے دیجیے ان کو نشان ہلکا. الائنس کو نشان ایک ہی تھا مل سکتا, نہیں مل سکتا. میں نے جا کے کنسیڈ کیا. پھر فون آیا پرائم منسٹر صاحب کا کہ آ جاؤ. اندر گیا تو چیخ رہے تھے بالکل ہی, تو ڈرے ہوئے تھے یہ اے ڈی سیز وغیرہ. میں نے کہا کون ہے؟ کہتے رفیع رضا ہے. اندر چلے گئے. اب یہ ہے تاریخ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. ایک طرف سے انہوں نے کہا کہ اس کو بڑھائیے اگست 1978 تک, جی, اور اس میں یہ فالی سے ہم بچ جاتے, اتنی بڑی ٹریجڈی سے ہم بچ جاتے. دوسری طرف سے ہمارے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اگست تک بھی نہ ٹھہرے, 77 تک, 78 تو چھوڑے, آپ ابھی الیکشنز کروائیں. جی. اندر جب میں گیا تو بھٹو صاحب
بہت ہی خفا تھے، بہت خفا تھے، اور رفیع رضا کا رنگ جو تھا وہ بالکل زرد پڑا ہوا تھا بالکل. مجھے کہا کہ سنو یہ کیا کہہ رہے ہیں. میں نے کہا کیا بات ہے؟ تو رفیع رضا نے کہا آئی ایم ناٹ آنسربل ٹو یو، میں آپ کے سامنے جواب دے نہیں ہوں. بھٹو صاحب نے کہا یو ول ڈیم ویل آنسر. اس طرح سے بات نہیں. اس کے بعد رفیع رضا بیمار ہو گئے اور ہاتھ باندھ کے ڈاکٹر نصیر وہاں راؤ رشید بھی موجود تھے؟ نہیں، راؤ رشید نہیں تھے، صرف ہم تین تھے، صرف ہم تین تھے. تو کہا کہ بہت بڑا پلان ہے، بہت بڑی سازش ہے آپ کے خلاف، امریکنز آپ کو گرانا چاہتے ہیں. پہلے یہ آپ کو الیکشنز میں ہروائیں گے، اگر آپ الیکشنز میں نہ ہارے اور جیت گئے تو اس کے بعد پھر ایک مہم چلے گی. اس مہم کے نتیجے میں اس ملک میں مارشل لا آئے گا، اور اس میں پھر امیڈیٹلی الیکشنز ہوں گے. اگر اصغر خان صاحب اس میں کامیاب ہو گئے تو اصغر خان صاحب ٹیک اوور کریں گے، نہیں ہوئے تو 6 مہینے کے بعد پھر دوسری الیکشنز کروائیں گے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ جناب والا یہ جنوری کے اخیر کے دن ہے، یہ جب اناؤنسمنٹ کے بعد، ہاں ریزولوشن کے بعد. تو میں نے ایسے پوچھا، میں نے کہا آپ کو اس بات کا کب پتہ چلا کہ امریکن سازش ہے؟ کہتے کوئی 1 مہینے کے قریب. تو میں نے کہا آپ کو یہ پتا تھا جس وقت آپ نے پریزیڈنٹ کو، پرائم منسٹر کو ایڈوائز کیا کہ نیشنل اسمبلی کو توڑو؟ کہتے ہیں ہاں مجھے پتا تھا. میں نے کہا پھر کیوں نہیں بتایا؟ آپ کو پتا نہیں کہ اسمبلی ایک امبریلا ہوتی ہے ڈیموکریٹک گورنمنٹ اور الیکٹڈ گورنمنٹ کے اوپر، اور آپ نے وہ امبریلا ختم کر دیا. ایسے کر کے کینڈیڈیٹ، اس کے بعد ان کو ہاؤس اریسٹ کیا گیا تھا رفیع رضا صاحب، اور پھر اخیر میں ڈاکٹر نصیر شیخ کے ریکمنڈیشن پر ان کو ملک سے باہر جانے دیا گیا. تو جناب یہ ہے مارچ ٹو فالی. اب آپ آگے آئیے. جی ان سے ہم نے اپریل کی اینڈ میں یہ طے کر لیا تھا، اپنے ممبران کو منا لیا تھا، حالانکہ مرحوم شیخ رشید جیسے لوگ بھی اس کے خلاف تھے کہ ہم کنسیڈ کریں کہ پھر سے الیکشنز میں دھاندلی ہوئی یا نہ ہوئی وہ بات نہیں. ٹھیک ہے. پروفیسر صاحب نے بڑی فراخ دلی سے پہلے بھی کہا ہے کہ دھاندلی کے باوجود بھی ہم جیت رہے تھے الیکشن، ٹھیک ہے. اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ ہم جیت رہے تھے، شاید اتنی بڑی میجورٹی سے نہ جیتتے. میں بھی مانتا ہوں کہ 15-20 تو سے نشستیں تھی جس پر ہمیں بھی شبہ تھا کہ کچھ ہوا. چیما کی تھی، بھٹو صاحب نے بھی آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کہا تھا، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ بھٹو صاحب کو انکنٹیسٹڈ آنے کی کیا ضرورت تھی. ٹھیک ہے. اور اپریل میں آپ کہہ رہے تھے کہ آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا. اچھا، اب باتیں انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے کیوں یہ ان کو جان محمد عباسی ہوا کروایا. میں نے کہا للہ اس میں گورنمنٹ کا ہاتھ نہیں ہے. یہ جو مور لائل دین دا کنگ ہیں، جو اس وقت کمشنر تھے لاڑکانہ کے، انہوں نے کہا کہ اگر یہ اس قوم نے کوئی آپ کے اوپر احسان جتانے کی تو بات نہیں، کم از کم جو کر سکتے ہیں آپ کو ان اپوزڈ الیکٹ کروائیں. 19 لوگ ان اپوزڈ ہوئے. ہاں ہوئے. اچھا اب آئیے دیکھیے اس سے کیا ہے. ہم یہ نہیں کہ ہم الیکشن ہارے. یہاں کراچی میں بھی 2-3 الیکشن کانسٹیچوئنسی تھی جس میں ہمارے خلاف ہوا تھا. جی ایسی باتیں تھیں، لیکن وہ 2-3 کانسٹیچوئنسی تھی، زیادہ نہیں تھی. لیکن مورل اتھارٹی گورنمنٹ کی ایروڈ ہو گئی. ٹھیک ہے. ایک ہوتی ہے لیگل اتھارٹی. اوکے. مورل اتھارٹی ایروڈ